अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम लॉ डिस्कशन के एक और एपिसोड के साथ मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। और आज हमारे साथ पिंडी बार के एक्टिव मेंबर मौजूद हैं और इनका नाम कमर ज़मान मुगल है। सर, आपका मैं इंतहाई मशकूर ममनून हूं कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। आज हम बात करेंगे लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में, जिसको वरासत भी कहा जाता है। कमर साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि वारिस और विरासत के बारे में आप सबसे पहले बताएं और इस इल्म के बारे में बताएं और इसकी कितनी अहमियत है। थैंक यू वेरी मच साहब। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने बहुत काबिल सताइश और काबिल तहसीन ये एक सेगमेंट शुरू किया है जिसमें आप आम आवाम के लिए बहुत मुफीद कानूनी इश्यूज को लेके आते हैं। उस पर कुछ कानून जानने वाले लोगों की आप ओपिनियन पेश करते हैं। मैं समझता हूँ ये बहुत मुफीद है, इसकी जितनी तारीफ की जाए कम है। जहाँ तक सवाल का ताल्लुक है तो आपका सवाल कि ये वारिस और वरासत क्या चीज़ होती है, इस बारे में मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि वारिस से पहले या वरासत को बात करने से पहले हम ये कह रहे हैं कि जी बुनियादी तौर पे इल्म वरासत क्या है। इल्म वरासत जो है इसको अरबी ज़बान में इल्मुल फराइज भी कहते हैं। इल्म फराइज कहने की वजह यह है कि फराइज फर्ज की जमा है। फर्ज कहते हैं हिस्से को, एक मुकद्दर मुकर्रर फिक्स हिस्सा जो होता है उसको फर्ज कहते हैं। तो इस इल्म को इल्म फराइज कहने की वजह भी यही है कि इसमें अल्लाह ताला ने कुछ लोगों के हिस्से मुकर्रर कर दिए हैं, कयामत तक के लिए उनके हिस्से फिक्स कर दिए गए हैं। इस वजह से इसको इल्म फराइज कहा जाता है। इस इल्म की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये एक ऐसा इल्म है जिसको अल्लाह ताला ने कुरान में शेयर्स की हद तक उनके हिस्से फिक्स कर दिए हैं। कयामत तक अब कोई लॉ लेजिस्लेशन अथॉरिटी जो है ना वो इसको चेंज नहीं कर सकती। एक बात, इल्म फराइज जो है, इल्म फराइज में जो बात मैं कहना चाहूंगा कि कौल है या हदीस है कि फरमाया गया तअल्लमुल फराइज़ा फइन्नहा निस्फुल इल्म। इस इल्म को आप हासिल करें कि ये निस्फ इल्म है। अब सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया में बेशुमार उलूम है, तो ये एक उस उलूम का एक पोर्शन है, तो इसको निस्फ इल्म क्यों कहा गया? तो अहले इल्म ने इसके बहुत सारे जवाब दिए हैं। उनमें से एक जवाब ये दिया है कि इसको निस्फ इल्म कहने की वजह ये है कि बाकी जितने उलूम हैं उन सब का ताल्लुक किसी शख्स की जिंदगी के साथ होता है, जबकि इल्म फराइज या इल्म मीरास जो होता है इसका ताल्लुक किसी शख्स के दुनिया से पर्दा करने के बाद के साथ होता है। एक बात। दूसरी बात ये होती है कि जितने भी उलूम हैं, बाकी तमाम उलूम जो हैं वो इंसान की कोशिश उसमें शामिल है, जबकि इल्म फराइज एक ऐसा इल्म है कि जिसको अल्लाह ताला ने शेयर्स की हद तक कतई तौर पे फरमा दिया। इस वजह से इसको निस्फ इल्म कहा गया। फिर हम ये कहते हैं जी कि ये वारिस और विरासत क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि विरासत चीज क्या होती है। जब कोई शख्स दुनिया से फोत हो जाता है, जो वो तरका जमीन जर पैसा छोड़ के जाता है उसको तरका कहते हैं। और जो शख्स उसके हकदार होते हैं, मैयत के साथ जो ताल्लुक रखते हैं लोग, वो ताल्लुक तीन तरह का हो सकता है। वो ताल्लुक मैयत के साथ निकाह की बुनियाद पे भी हो सकता है, वो ताल्लुक मैयत की कराबतदारी का भी हो सकता है, वो ताल्लुक मैयत की विला का भी हो सकता है। ये तीन निस्बतों से ताल्लुक होता है। इन ताल्लुकदारों में वो तरका तकसीम करने का जो इल्म है, इस इल्म से जिस इल्म में इन मौजू पे बात की जाती है, इस इल्म का नाम इल्म वरासत है। अब जो शख्स मूरिस कौन होता है? मूरिस वो शख्स है जो मैयत है, फोत हो गया, अपना सारा कुछ छोड़ के अब वो अपने माल में तसर्रुफ नहीं कर सकता, तो वो मूरिस है, वो बाकियों का वारिस बना रहा है। और जिन वारसान में उसका तरका तकसीम होता है वो मूरस होते हैं, वारसान होते हैं। ये वारिस और वरासत का थोड़ा सा कंसेप्ट है जो मैं अर्ज कर रहा था। सर, मैं आपसे मजीद ये जानना चाहूँगा कि वरासत जो है वो जो वारसान होते हैं उनमें कैसे तकसीम होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है राय साहब। एक बात तो ये याद रखनी चाहिए कि जब बंदा फोत हो जाता है
تو عام طور پہ لوگ یہ سمجھتے ہیں جناب کہ چونکہ اب وہ فوت ہو گیا ہے، اس کا جو بھی ترکہ ہے، زمین ہے، زر ہے، پیسہ ہے، جو بھی ہے، تو اب اس کے وارثوں میں تقسیم کر لینی چاہیے. لیکن لوگ اس کے بہت سارے عام جو ایشوز ہوتے ہیں یا جو عام کام ہوتے ہیں ان سے پہلو پہ ہی کر دیتے ہیں. اس سے پہلے وراثت تقسیم کرنے سے پہلے کچھ اور امپورٹنٹ امور ہوتے ہیں جن کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے. جو بھی شخص فوت ہوتا ہے دیکھا جائے گا کہ اس نے ترکے میں کتنے مالیت چھوڑی ہے، کیا ترکہ چھوڑا ہے، کیا جائیداد چھوڑی ہے، کیا پیسہ چھوڑا ہے. تو سب سے پہلے نمبر پہ اس میت کے ترکے میں سے جو امپورٹنٹ کام کرنا ہوتا ہے وہ اس میت کی تجہیز و تکفین ہوتی ہے کہ آپ اس کی تجہیز و تکفین کے مناسب انداز میں، نہ بہت زیادہ فضول خرچی کرنی ہے، نہ بہت کنجوسی کرنی ہے، معتدل انداز میں اس کی تجہیز و تکفین کا بندوبست کرنا ہے. اگر غسل دینے والا آپ نے اجرت پہ بندہ لایا تو اس کی اجرت دیں، اگر گورکن قبر کھودنے والا اجرت پہ ہے اس کی اجرت دیں، کفن کا بندوبست کریں. یہ سارے امور اس کے ترکے سے پہلے انتظام کیے جائیں گے. دوسرے نمبر پہ اگر اس شخص کے اوپر کوئی قرض تھا تو اس کا قرض اتارا جائے گا اس ترکے سے، یا اس شخص کے اوپر زکوٰۃ واجب تھی جو اس نے نہیں دی تھی تو ورثاء کے علم میں ہے کہ اس شخص کے اوپر زکوٰۃ تھی اور اس نے ادا نہیں کی تھی تو اس کی طرف سے وہ زکوٰۃ ادا کی جائے گی. جبکہ تیسرے نمبر پہ یہ دیکھا جائے گا کہ اس شخص نے اگر کوئی وصیت کی ہو تو پھر اس کی وصیت پر بھی عمل کیا جائے گا. لیکن یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ وصیت پر عمل جو ہے وہ صرف 1/3 کا کیا جائے گا، کہ 1/3 حصے تک وصیت پر عمل کیا جائے گا. اگر میت نے 1/3 سے زیادہ کی وصیت کی ہوگی تو 1/3 سے زیادہ میں وصیت مؤثر نہیں ہوگی. یہ بات. پھر اس کے بعد مرحلہ آتا ہے وراثت تقسیم کرنے کا. اب وراثت تقسیم کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے تو میں اس سے عرض کروں گا کہ سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے کہ میت کے ورثاء میں سے کون کون سے ہیں، ذوی الفروض یا اصحاب الفروض کون کون سے ہیں. اب سوال یہ کہ ذوی الفروض یا اصحاب الفروض کون لوگ ہوتے ہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا حصہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مقرر کر دیا. ان ذوی الفروض یا اصحاب الفروض کی تعداد، ورثاء کی تعداد جن کو اللہ تعالیٰ نے جن کے حصے فکس کر دیے 12 ہیں. ان میں سے 4 مذکر ہیں، 8 مؤنث ہیں. پہلے ہم مذکر کی بات کر لیتے ہیں. کسی بھی شخص کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اس کے ذوی الفروض ورثاء میں جو 4 مذکر ہو سکتے ہیں وارث، ان میں سے سب سے پہلے ہو سکتا ہے باپ، پھر دادا، پھر شوہر اور پھر ماں شریک بھائی. یہ 4 وہ وارث ہوتے ہیں جو مذکر وارث ہوتے ہیں جن کا حصہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مقرر کیا ہے. میں دہرا دیتا ہوں: باپ، دادا، ماں شریک بھائی. ماں شریک بھائی کی وضاحت میں کر دوں کہ اگر کسی شخص کی والدہ نے دوسری شادی کر دی ہے اور وہاں سے اس کا ایک بھائی ہے دوسری شادی سے، تو وہ دونوں آپس میں ماں شریک بھائی ہیں کہ ماں ایک ہے لیکن باپ الگ الگ ہے. اور چوتھا جو ہے وہ ہے شوہر. 8 ورثاء جو اصحاب الفروض میں سے ہیں وہ ہیں مؤنث. وہ کون کون سے ہیں؟ پہلے نمبر پہ سب سے ہم بات کرتے ہیں بیوی. بیوی کو اپنے شوہر کے ترکہ میں سے ملے گا. دوسرے نمبر پہ ہے ماں. تیسرے نمبر پہ بیٹی. چوتھے نمبر پہ دادی. 5ویں نمبر پہ پوتی. 6ویں نمبر پہ حقیقی بہن جس کو ہم کہتے ہیں سگی بہن. 7ویں نمبر پہ آتی ہے الاتی بہن. الاتی بہن اس کو کہتے ہیں کہ باپ شریک بہن، کہ مائیں الگ الگ ہوں لیکن باپ ایک ہو. اور 8ویں نمبر پہ آتی ہے اخیافی بہن جس کو ہم کہتے ہیں کہ ماں ایک ہو باپ الگ الگ ہو، ماں شریک بہن. تو یہ اس طرح سے ترتیب بن جاتی ہے: بیوی، ماں، دادی، پوتی، حقیقی بہن، باپ شریک بہن، ماں شریک بہن. یہ اصحاب الفروض ہیں جن کے حصے اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دیے. قیامت تک ان کے حصے کوئی تبدیل نہیں کر سکتا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ان کے حصے بتا دیے. ان اصحاب الفروض میں سب سے پہلے ترکہ تقسیم کیا جائے گا میت کا. اب اگر کچھ ان ذوی الفروض کو ترکہ دینے کے بعد جو بھی مقرر ہوا ہے، مثال کے طور پہ شوہر فوت ہو گیا، دیکھا جائے گا اس کی اولاد ہے کہ نہیں ہے. اگر اولاد ہے تو اس کی بیوی کو اس کے ترکے میں سے 1/8 ملے گا. اگر اولاد ہے، اگر نہیں ہے تو 1/4 ملے گا. اسی طریقے سے اگر بیوی فوت ہو جاتی ہے تو اگر دیکھا جائے گا اولاد ہے یا نہیں ہے، اگر اولاد ہے تو پھر اس کو
शोहर को 1/4 मिलेगा, अगर औलाद नहीं है तो उसको 1/2 मिलेगा। इसी तरीके से हम देखते हैं जितना भी अस्हाबुल फुरूज हैं उनके हिस्से मुकर्रर हैं, उनके मुताबिक उनको हिस्सा दिया जाएगा। सर मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन ये होगा कि जितने भी वारिसान हैं और उनको उनकी वरासत में हक देने के बाद क्या कोई ऐसी सूरत हाल होती है कि अगर कोई तुर्का बच जाता है तो अगर बच जाने की सूरत में वो जो तुर्का है वो कहाँ जाएगा? सर बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी एक बहुत इम्पोर्टेंट बल्कि एक पूरा मौजू है कि जितने भी अस्हाबुल फुरूज हैं जिनका हिस्सा अल्लाह ताला ने मुकर्रर किया है, तरके में से उनका हिस्सा उनके मुकर्रर हिस्से के मुताबिक उनको दे दिया, अब कुछ तरका और बच गया है, तो बच जाने वाले तरका को कैसे ट्रीट किया जाएगा? तो उसको जो एक टर्म इस्तेमाल होती है लॉ ऑफ इनहेरिटेंस में, रेजिड्यूरी, इनको अरबी में असबात कहा जाता है। जो अस्हाबुल फुरूज को तरका देने के बाद बच जाएगा वो तरका असबात में तकसीम होगा, वो जाएगा रेजिड्यूरीज में तकसीम होगा। लेकिन उसकी भी फिर दर्जाबंदी है। उसकी दर्जाबंदी किस तरह की गई है कि उसकी तरतीब ये है कि उसके 4 स्टेजेस बन गए। सबसे पहले नंबर पे दर्जा आता है असबात में से बनुवत का। बनुवत किसको कहते हैं? बेटे को। अगर बेटा मौजूद है तो बच जाने वाला सारा तरका बेटा ले जाएगा। दूसरे नंबर पे जो आता है वो है दर्जा अबूवत का। अबूवत कहते हैं बाप को। अब अगर कोई तरका कोई शरीफ को देने के बाद बच जाता है, बेटा कोई नहीं है, तो वो तरका चला जाएगा बाप को। तीसरे नंबर पे दर्जा आता है अखुवत का कि अगर बेटे भी नहीं, बाप भी नहीं, बाप वाले दर्जा में भी कोई नहीं, तो फिर वो तरका शिफ्ट हो जाएगा मैयत के भाइयों की तरफ। अगर उस दर्जा में भी नहीं है तो फिर दर्जा आ जाता है अमूमत का कि वो तरका चचाओं की तरफ चला जाएगा। ये 4 दर्जे हैं, सबसे पहले बनुवत, फिर अबूवत, फिर अखुवत, फिर अमूमत। पहले बेटे वाली साइड पे, अगर वहां पे नहीं है तो बाप वाली साइड पे, अगर वहां पे नहीं है तो फिर भाइयों की तरफ, और अगर भाइयों में नहीं है तो फिर चचाओं की तरफ। जो बच जाएगा तरका वो रेजिड्यूरीज में जाएगा। सर मेरा आखिरी क्वेश्चन आपसे ये होगा कि नायत इख्तिसार के साथ बताइएगा आप कि जो मॉडर्न दुनिया है, जो वेस्टर्न दुनिया है, वो ये इस्लाम पे तासब का शिकार होने पे ये एतराज करते हैं कि ये इस्लाम में जिन्स की बुनियाद पर हिस्सा जो है, जिस तरह मर्द को ज्यादा हिस्सा दिया जाता है और औरत को कम हिस्सा दिया जाता है, तो इस हवाले से सर बताइएगा इख्तिसार के साथ। जी, ये दुरुस्त बात है कि मुस्तशरिकीन या इस्लाम को तनकीदी नजर से देखने वाले जो लोग रिसर्च करते हैं वो ये कहते हैं, ये इश्काल पैदा करते हैं कि जनाब इस्लाम डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर करता है कि मर्द को वो ज्यादा हिस्सा देते हैं और औरत को कम देते हैं। एक्चुअली मैं समझता हूँ ये थोड़ी सी गलत फहमी है, इसका इजाला करना बहुत जरूरी है। सबसे पहले बात ये देखनी चाहिए कि इसके पीछे जो लॉजिक और हिकमत है उसका जानना बहुत जरूरी है। मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया लिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। अगर इस इश्काल को हम मान लें तो ये इश्काल अल्लाह की जात पे जाता है कि अल्लाह ताला ने मुज़क्कर का हिस्सा मुअन्नस के मुकाबले में दुगना रखा है। तो बात यह है कि इस्लाम की बड़ी हिकमतें हैं। हो सकता है हमारे फाहम में गलती लग जाए, हो सकता है हम इस्लाम की हिकमत को समझने में कासिर हों, लेकिन ऐसा नहीं है कि इस्लाम में कोई अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा अहकामात में ऐसा सुकम हो जिसकी वजह से किसी इंसान की हक की जो तलफी हो रही हो। देखें, हम कहते हैं बज़ाहिर ऐसा लगता है कि मर्द को ज्यादा दिया जा रहा है और उसको कम दिया जा रहा है, जबकि हम इसको गौर से जब देखते हैं तो मर्द जो होता है वो अपने वारिसान में से हिस्सा एक साइड से ले रहा होता है, जबकि औरत 2 साइड से ले रही होती है। वो अपने आबाओ अजदाद से भी ले रही होती है, आबा वाली साइड से भी, और जहां पे उसकी शादी हुई होती है अपने शोहर वाली साइड से भी, वो उधर से भी ले रही होती है। तो ऐसा नहीं है कि मर्द को कोई आप समझते हैं कि कोई तफरीक रखी गई है, इस बुनियाद पर ज्यादा दिया जा रहा है और औरत को कम दिया जा रहा है। ये इस्लाम की हिकमत है जिसको समझने में अभी तक कमजोरी है। सर एक बात जो मैं सॉरी जनाब की इजाजत से ऐड करना चाहूंगा, कुछ सिचुएशन ऐसी होती हैं कि जहां पर कोई शख्स वारिस होने के बावजूद भी विरासत से महरूम हो जाता है। मैं अपने
اور آپ کے چینل کے ناظرین کی دلچسپی کے لیے بتانا چاہوں گا. لوگ پوچھیں گے کیسے جناب کہ کوئی شخص وارث ہو اور وہ وراثت سے محروم بھی ہو جاتا ہے. تو اس کی 2-3 صورتیں بنتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو دین ہے وہ اگر دونوں وارث بنانے والے کا اور وارث بننے والے کا مختلف ہو جائے تو وہ وراثت سے محروم ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ میں بتانا چاہوں, اگر کوئی شخص یہودی تھا, وہ فوت ہوا اور اس کے جو ورثاء ہیں وہ نصرانی ہیں, تو دین میں اختلاف کی وجہ سے اب یہودی نصرانی کا یا نصرانی یہودی کا وارث نہیں ہوتا. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص مسلمان فوت ہوا, اس کے ورثاء نے کوئی اور دین اختیار کر لیا, تو اس اختلاف کی وجہ سے وہ وراثت سے محروم ہو جائیں گے. پہلی وجہ ہے وارث لیکن اختلاف دین کی وجہ سے وہ معروم ہو گئے. اس کو مانع الارث کہا جاتا ہے کہ وراثت سے معروم کرنے والی جو اسباب ہیں. دوسری صورت وہ بنتی ہے کہ کوئی وارث اگر کسی شخص کو اس وجہ سے قتل کر دیتا ہے کہ اس کو وراثت جلدی مل جائے, کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے الٹیمیٹلی جب وہ مرے گا وراثت تو آئے گی, لیکن اس شخص کا قتل کر دیتا ہے. اس قتل کرنے کی وجہ سے یہ ایک قسم کی اسلام کی طرف سے عبرت ہے کہ اب وہ شخص اس کو ناحق قتل کیا ہے تو اس قتل کے سبب وہ وراثت سے معروم ہو جائے گا. ایسے قاتل کو وارث ہونے کے باوجود بھی وراثت سے حصہ نہیں ملے گا. یہ چند صورتیں تھی. سر میں آپ کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے قانون وراثت پہ انتہائی جامع اور بہت ہی آسان الفاظ میں ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہے. جو ہمارے ناظرین ہیں, میں امید کرتا ہوں کہ ان کو بھی یہ وراثت کا جو قانون ہے اور اس میں جو آگے کوشچنز کیے گئے ان کو سمجھنے میں مدد ملے گی. سر میں ایک دفعہ پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ٹائم دیا. سر تھینک یو سو مچ راز صاحب, تھینک یو, جزاک اللہ. ہم آپ کے اس پروگرام کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں. شکریہ. جزاک اللہ.